अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। शुगर मर्दों और औरतों को खोखला कर देने वाली बीमारी, बहुत बड़े बांझपन का सबब। अब शुगर सिर्फ बड़ों तक नहीं रही, बच्चों में भी पाई जाती है। डायबिटीज़, शुगर के इलाज के लिए मुख्तलिफ एहतियाती तदबीरें और देसी और एलोपैथिक मेडिसन, फ्रूट और सब्जियों से बेहतरीन इलाज। मैं हूं आपका होस्ट शबीर सामटिया और आप देख रहे हैं कंप्लीट हेल्दी टिप्स। आज हम एक अहम वीडियो बनाने लगे हैं, एक अहम टॉपिक पे आपके साथ मालूमात शेयर करने लगे हैं। शुगर को कंट्रोल करने के लिए, शुगर के लबलबे को, जो वो लबलबा है उसके कम को बेहतर बनाने के लिए, ताकि आप कम से कम मेडिसिन लें, ज़्यादा से ज़्यादा सेहतमंद रहें। उसके लिए सबसे अहम चीज़ जो आज आपके साथ शेयर करने लगा हूँ वो है भिंडी। ये भिंडी, इस भिंडी को लेंगे हम 3 दाने। 3 दाने ये भिंडी लेकर इसको यहाँ से काट देंगे, यहाँ से काट देंगे और एक दरमियान से यूँ कट सा लगा देंगे। इसको पानी में छोड़ देंगे। ये पूरी रात पड़ी रहेगी। सुबह को उठाकर भिंडी को निकाल देना है। पानी इसका जो है ना वो अब इस्तेमाल करेंगे। देखें कैसे। मैंने एक पानी का ये गिलास लिया है, ये पानी का एक गिलास है, ठीक है। अब इसमें मैं ये भिंडी का जो है ऊपर वाला हिस्सा जो है ये काट रहा हूँ। ये वाला हिस्सा काट दिया मैंने, या आप काट दें ऐसे ही। ये देखिए, ये फिर नीचे वाला हिस्सा ऐसे काट दें, बिल्कुल इसी तरह काटें। फिर इसके दरमियान में यहाँ एक कट सा लगाएं, ऐसे सिर्फ सिंपल सा कट लगाना है ऐसे, ताकि ये थोड़ा सा खुल जाए। थोड़ा सा इसे खोलें, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, देखिए थोड़ा सा खोलें, थोड़ा सा ऐसे, ये नज़र आ रहा है, ऐसे खोल दें इसको पानी में भिंडी। फिर दूसरा पीस लेंगे भिंडी का, इसका भी ऐसे करेंगे। ऊपर वाला हिस्सा नथने काट लेंगे, नीचे वाला ये हिस्सा काट लेंगे यहाँ से। ये काटने के बाद आपने इसको भी यहाँ ऐसे कट लगाया, ऐसे कट लगाया। इस कट को खोलें, ये देखिए इस तरीके से खोल लें। इसको ऐसे पानी में जो है डिप कर लें। ये ऐसे डिप करें कि ये पानी में चली जाए, नीचे चली जाए, इसको पानी के अंदर रहने दें, ठीक है। ये 3 दाने भिंडी के आप ऐसे करेंगे। पूरी रात ये पानी में भिगो कर रखेंगे। सुबह उठकर इनको ऐसे निकाल लेंगे, फेंक देंगे। इसका पानी जो है वो आप पी लेंगे। ये पानी मुतवातिर पीना है रोज़ाना निहार में। कोई चीज़ इसमें शामिल नहीं करनी, कोई ऐड नहीं करनी, कोई केमिकल प्रोसेस नहीं, कोई मुश्किल काम नहीं, और सस्ता तरीन है। इससे बड़ी सस्ती चीज़ मेरे ख्याल के मुताबिक इस शुगर जैसे मूजी मर्ज के लिए और कोई नहीं है। तो आप ये 3 दाने लेंगे, रोज़ाना पानी पी लेंगे रोज़ाना। फिर 3 दाने नेक्स्ट सुबह शाम को लेंगे। रोज़ाना इसी तरह करते रहेंगे, पीते रहेंगे। इंशाअल्लाह ताला आपकी शुगर कम होना शुरू हो जाएगी। ये मुतवातिर पीना है, लगातार पीना है। और शुगर जब टेस्ट कराते रहें, जब शुगर नॉर्मल हो जाए फिर आप उसमें वक्फा कर सकते हैं। एक दिन का, एक दिन का वक्फा करके पिएंगे। ये शुगर को कंट्रोल करने के लिए ये इंतहाई लाजवाब किस्म की चीज़ है। इसमें एहतियात सिर्फ इतनी है, ऐसे लोग जिनकी पहले ही शुगर लो है उनको ये हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे मज़ीद शुगर लो होने का ख़तरा है। ऐसे लोग जिनकी शुगर का पहले ही इशू है, पहले ही शुगर लो है, उनको ये हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे मज़ीद शुगर लो होने का, कम होने का ख़तरा हो जाता है।
یہ بہترین سادہ سا ٹپس ہے، دیکھیں اس میں کوئی قباحت نہیں، کوئی خرچہ نہیں، کوئی لمبا چوڑا پروسیس نہیں، اور پینے میں ذائقے میں کوئی فرق نہیں ہے۔ دیکھیں اس میں پڑا ہے، میں یہ پی رہا ہوں، کوئی ٹیسٹ میں فرق نہیں ہے، معمولی سا بھی فرق نہیں ہے، لیکن لبلبے کو زندہ کرنے کے لیے، شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ بہترین قسم کا ٹانک ہے، بہترین قسم کی ٹپس ہے جس سے شوگر کنٹرول ہوتی ہے۔ یہ مفت میں ہے، فری میں ہے، اور پیور ہے، خالص ہے۔ 3 دانے روزانہ بھنڈی کے لیں، شام کو پانی میں رکھ دیں، ڈھانپ کے پانی رکھیں، بھنڈی دھو کر ڈالنی ہے اس میں، رات کو ڈال دیں، صبح اٹھ کر بھنڈی نکال کے اس کو ایک طرف کر دیں اور پانی پی لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 1 ہفتے کے استعمال سے آپ کی شوگر نارمل ہو جائے گی، پھر ایک دن کے گیپ سے پیتے رہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی یہ شوگر کے حوالے سے ہونے والی ہماری گفتگو ضرور آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ ضرور یہ کریں گے۔ دیکھو دوستو، مہنگی ادویات لیتے ہیں، مہنگے انسولین اور گلوکوفیج کی گولیاں اور پتہ نہیں کتنے شوگر کنٹرول کرنے کے لیے میڈیسن ہے، تو یہ ایک سستا آئٹم ہے، ٹرائی کریں، آپ کا کچھ خرچہ نہیں ہوتا۔ 3 دانے بھنڈی کے آپ دکاندار سے فری بھی لے سکتے ہیں، ویسے فری لینا اچھی بات نہیں ہے، فری بھی لے سکتے ہیں۔ بھنڈی کے 3 دانے لیں روزانہ جا کر، اور شام کو ان کو کاٹ کے ایسے گلاس میں ڈال دیا کریں، صبح اٹھ کے پی لیا کریں۔ 7 دن کے اندر آپ کو حیرت انگیز رزلٹ ملے گا۔ اس کا بھنڈی کا جادو دیکھیں 7 دن کے اندر، کہ ایسا جادو کرے گی کہ آپ کی شوگر غائب۔ لیکن یہ احتیاط ہے کہ ایسے لوگ جن کی شوگر پہلے ہی لو ہے، وہ اس کو قطعاً استعمال نہ کریں۔ پہلے دن شوگر اپنی چیک کرائیں، اور 7ویں دن بھی شوگر چیک کروانا، آپ حیران رہ جائیں گے بھنڈی کے جادو سے، کہ ایسا جادو ہے اس بھنڈی کے دانے میں، اتنا بڑا کمال ہے اس کا۔ واقعی یہ حیرت انگیز بات ہے، اس میں اللہ پاک نے خاص صلاحیت رکھی ہے شوگر کو کنٹرول کرنے کی، شوگر کو نارمل کرنے کی، مردہ لبلبے کو زندہ کرنے کی۔ لبلبا جو کسی وجہ سے کام چھوڑ چکا ہے، وہ آہستہ آہستہ اپنا ورک شروع کر دے گا۔ یہ نہیں ہے کہ میڈیسن چھوڑ دینی ہے، میڈیسن جاری رکھنی ہے، لیکن یہ استعمال کرنا ہے۔ جیسے یہ استعمال آپ اس کا کرتے جائیں گے، شوگر آپ کی کنٹرول ہوتی جائے گی، پھر آپ ٹائم میں مدت بڑھاتے جائیں گے۔ تھینکس، مجھے امید ہے کہ آج کی ہونے والی گفتگو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینکس۔